बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के लिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे कशीदा सूरत-ए-हाल वज़ीर आज़म इमरान खान ने फौज को बड़ी हदायत जारी कर दी। मकबूजा कश्मीर की बिगड़ती हुई सूरत-ए-हाल पर चीन ने बिलाखिर दबंग बयान दे दिया, भारत को जोरदार झटका। मसला कश्मीर पर भारतीय इक़दामात, महातीर मोहम्मद के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, मोदी से ऐसा मुतालबा कर दिया कि कश्मीरियों के दिल जीत लिए। मकबूजा कश्मीर से मुतल्लिक भारत के हालिया इक़दामात, बिलाखिर ईरान ने भी खामोशी तोड़ दी। भारत और इसराइल का गठजोड़ खुलकर सामने आ गया, नेतन्याहू कब इंडिया आ रहे हैं, बड़ी खबर आ गई। पाकिस्तान के सख्त रद्द-ए-अमल ने भारत की अकल ठिकाने लगा दी, सफारती ताल्लुकात बहाल रखने के लिए मिन्नतें तरले शुरू। भारतीय बहरिया की जानिब से समुद्री हदूद में छेड़छाड़ किए जाने की इतलात। पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी मंसूबा बंद कर दिया। हम कश्मीर को किसी भी कीमत पर फलस्तीन नहीं बनने देंगे, तुर्की ने भरपूर अंदाज में कश्मीरियों और पाकिस्तान की मदद का ऐलान कर दिया। मकबूजा कश्मीर का तनाज़ा, मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारत की हमायत का ऐलान कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल लिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए लिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। हिंदुस्तान की जानिब से ताकत के जोर पर मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के इक़दाम के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने फौज को हमावक्त तैयार रहने की हदायत जारी कर दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर की सूरत-ए-हाल के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से बुलाए गए कौमी सलामती कमेटी के खसूसी इजलास में इंतहाई अहम फैसले कर लिए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाक फौज को हमावक्त तैयार रहने की हदायत जारी करते हुए कहा है कि भारतीय बर्बरियत और तासुब को सफारती सतह पर बेनकाब किया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने जम्मू और कश्मीर की हैसियत तब्दील करने के यकतरफा फैसले की मुखालफत कर दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक चीनी सफीर ने कहा है कि कश्मीर की हैसियत एक मुतनाज़ा इलाके की है। अक़वाम मुत्तहिदा करारदाद के मुताबिक इस हवाले से पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुआहिदा मौजूद है। उन्होंने कहा कि आलमी कवानीन की पासदारी होनी चाहिए। पाकिस्तान और चीन हमेशा इंसाफ और आलमी कवानीन की पासदारी के लिए साथ रहे। चीनी सफीर का कहना है कि चीन अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का रुकन है। चीन पर अमन व इस्तेहकाम के लिए खसूसी जिम्मेदारियां हैं। चीनी सफीर का कहना था कि उम्मीद है कि पाकिस्तान और भारत अवाम के लिए बेहतर फैसला करेंगे। दोनों ममालिक का बेहतर फैसला पूरे खित्ते के लिए मुफीद है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मलेशिया के वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने कहा है कि आलमी अमन के लिए कश्मीर से मुतल्लिक सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद जरूरी है। मलेशियन वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद के ऑफिस से जारी किए गए एक बयान में कहा गया है कि उम्मीद है कि तनाज़ा के तमाम फरीकैन तहम्मुल का मुजाहरा करेंगे। बयान में कहा गया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मलेशियन हम मनसब महातीर मोहम्मद से टेलीफोनिक गुफ्तगू में मकबूजा कश्मीर की मौजूदा सूरत-ए-हाल से आगाह किया। महातीर मोहम्मद के बयान में कहा गया है कि मलेशिया मामले में चाहता है कि फरीकैन इस मसले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों की पासदारी करें ताकि आलमी अमन को बरकरार रखा जा सके। मलेशियन वज़ीर आज़म ने बयान में मजीद कहा है कि मलेशिया को मकबूजा कश्मीर में होने वाली तब्दीलियों पर तशवीश है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मकबूजा कश्मीर की सूरत-ए-हाल, भारतीय फैसले पर ईरान ने कहा है कि ईरान कश्मीरियों से मुतल्लिक हालिया भारतीय फैसले का करीब से जायजा ले रहा है।
ترجمان ایرانی دفتر خارجہ عباس موسوی نے کہا ہے کہ حالیہ صورتحال سے متعلق پاکستان اور بھارتی حکام نے اپنا نقطہ نظر دیا ہے جس پر ایران غور کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں ممالک سے اپیل کرتے ہیں کہ علاقائی قوموں کی خوشحالی کے لیے پرامن طریقے سے بات چیت کو آگے بڑھائیں۔ ترجمان ایرانی دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت دونوں ہمارے علاقائی شراکت دار اور دوست ممالک ہیں۔ ایران دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کو چاہیے کہ خوش اسلوبی کے ساتھ تمام مسائل کا حل بات چیت کے ذریعے تلاش کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ سامنے آ گیا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نتن یاہو نے اپنے بھارتی ہم منصب نریندر مودی سے بات چیت کے لیے آئندہ ماہ بھارت کا دورہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ روز ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت ایک معاشی طاقت ہے جس کے ساتھ اسرائیلی مشترکہ اقدام رکھتا ہے۔ انہوں نے بھارت کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت دنیا میں منفرد ملک ہے جہاں یہودیوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جاتی۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا دورہ 9 ستمبر کو اس وقت ہوگا جب اسرائیلی الیکشن میں صرف 8 دن رہ جائیں گے۔ مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر ہٹ دھرمی دکھانے پر پاکستان نے بھارت کے خلاف سخت موقف اپنایا تو بھارت نے پاکستان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیا۔ تفصیلات کے مطابق بھارت کا کہنا ہے کہ پاکستان فیصلے پر نظر ثانی کرے تاکہ نارمل سفارتی تعلقات بحال رہیں۔ بھارت نے موقف اپنایا ہے کہ پاکستان سفارتی تعلقات محدود کرنے سے متعلق اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ پاکستان دو طرفہ تعلقات کو دنیا کے سامنے الارمنگ بنا کر پیش کرنا چاہتا ہے۔ خیال رہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارت کے خلاف سخت موقف اپنایا گیا ہے۔ یاد رہے گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان کے زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں مسلح افواج کے سربراہان انٹیلی جنس حکام اور سول قیادت شریک ہوئی۔ اجلاس میں سول عسکری قیادت نے کشمیر کی تازہ ترین صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا۔ پاکستان کے بھرپور رد عمل اور ممکنہ آپشنز پر مشاورت مکمل کر لی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اس اجلاس میں ملک کی داخلی سلامتی اور سیکیورٹی سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے تھے۔ بھارتی بحریہ کی جانب سے سمندری حدود میں چھیڑ چھاڑ کیے جانے کی اطلاعات۔ بھارت نے لائن آف کنٹرول پر بڑی تعداد میں فوج تعینات کر دی۔ جنگی ہتھیار پہنچائے جا رہے ہیں جبکہ سمندری محاذ پر بھی چھیڑ چھاڑ کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ بھارتی بحریہ کی جانب سے سمندری حدود میں چھیڑ چھاڑ کیے جانے کی اطلاع۔ معروف اینکر ارشد شریف کا کہنا ہے کہ بھارت نے لائن آف کنٹرول پر بڑی تعداد میں فوج تعینات کر دی۔ جنگی ہتھیار پہنچائے جا رہے ہیں جبکہ سمندری محاذ پر بھی چھیڑ چھاڑ کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ تفصیلات کے مطابق نجی ٹی وی چینل سے وابستہ معروف اینکر پرسن ارشد شریف کی جانب سے تشویشناک انکشاف کیا گیا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق گفتگو کرتے ہوئے ارشد شریف نے بتایا کہ اطلاعات ہیں کہ بھارت جنگ کی بھرپور تیاریاں کر رہا ہے۔ بھارت نے لائن آف کنٹرول پر بڑی تعداد میں فوج تعینات کر دی ہے جبکہ بھارت سرحد پر بھاری ہتھیار بھی پہنچا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال میں پاکستان بھی مکمل طور پر الرٹ ہے۔ بدھ کے روز قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے پاک فوج کو حکم دیا تھا کہ وہ الرٹ رہیں۔ بھارت نے اگر جنگ چھیڑی تو پاکستان بھرپور منہ توڑ جواب دے گا۔ پاکستان نے کرتارپور راہداری منصوبہ بند کر دیا۔ منصوبے کا افتتاح اکتوبر میں ہونا تھا، تاہم بھارت کے ساتھ تمام منصوبے فوری طور پر بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق حکومت پاکستان نے کرتارپور راہداری منصوبے کا تعمیراتی کام فوری طور پر بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق کرتارپور راہداری منصوبہ تکمیل کے آخری مراحل میں تھا اور منصوبے کا افتتاح اکتوبر میں کیا جانا تھا، تاہم اب حکومت پاکستان نے بھارت کے ساتھ کشیدہ تعلقات کے باعث کرتارپور راہداری سمیت بھارت کے ساتھ تمام مشترکہ منصوبے فوری طور پر بند کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ہم کشمیر کو کسی بھی قیمت پر فلسطین نہیں بننے دیں گے۔ ترکی نے بھرپور انداز میں کشمیریوں اور پاکستانیوں کی مدد کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق مقبوضہ کشمیر کی خود مختار حیثیت ختم کرنے پر ترک حکمران جماعت کے مرکزی رہنما اور پاک ترک انٹرا پارلیمنٹ دوستانہ گروپ کے سربراہ علی ساہن کی جانب سے رد عمل دیا گیا ہے۔
ट्विटर पर जारी किए गए पैगाम में अली साहन का कहना है कि कश्मीर दूसरा फलस्तीन नहीं बनेगा। हम किसी भी सूरत कश्मीर को फलस्तीन नहीं बनने देंगे। दूसरी जानब तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा है कि कश्मीर की खराब होती सूरत हाल पर मैं करीब से नजर रखे हुए हूं और इस पर मैंने पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान से टेलीफोन पर बात की। क्या रहेगा मसला कश्मीर की हालिया सूरत हाल पर वजीर आजम इमरान खान तुर्क सदर को भी फोन कर चुके हैं। इस दौरान वजीर आजम इमरान खान ने तुर्क सदर को मकबूजा कश्मीर में पैदा होने वाली मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक आगाह किया। तफसीलात से आगाह होने के बाद तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने भारतीय इक़दामात पर शदीद तशवीश का इजहार किया था। मकबूजा कश्मीर का तनाज़ा मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारत की हमायत का ऐलान कर दिया। नई दिल्ली में तैनात अमाराती सफीर ने मकबूजा कश्मीर की खुद मुख्तार हैसियत को खत्म करने के मोदी सरकार के फैसले को भारत का अंदरूनी मामला करार दे दिया है। भारतीय मीडिया की जानिब से फराहम तफसीलात में दावा किया गया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने मकबूजा कश्मीर के लिए भारत के आइन के आर्टिकल 370 के खात्मे मामले पर रद्द-ए-अमल देते हुए भारत का अंदरूनी मामला करार दे दिया है। भारत में तैनात मुत्तहिदा अरब अमारात के सफीर डॉक्टर अहमद ने इस मामले पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि भारत की सरकार ने आर्टिकल 300 खत्म करके मकबूजा कश्मीर के मामलात में बेहतरी लाने की कोशिश की है। यह भारत का अंदरूनी मामला है और मुत्तहिदा अरब अमारात मकबूजा कश्मीर के मामले पर बेहतरी के लिए भारतीय इक़दामात की हमायत करता है। जी तो नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।